अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। इलेक्शन के इनेकाद से मुतालिक जिस तरह की बातें और तावीलें मुसलसल पीडीएम इत्तेहाद की तरफ से दी जा रही थी और इस हवाले से तहरीक इंसाफ की तरफ से जिन खदशात का इजहार किया जा रहा था, उन सब का इख्तिताम आखिर उसी बात पर हुआ जिसका खदशा था। गुज़िश्ता रात अचानक इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में इंतखाबात का अपना दिया हुआ शेड्यूल वापस लेते हुए इंतखाबात को 8 अक्टूबर तक मुलतवी कर दिया और इस फैसले से मुतालिक तफसीली वजूहात भी जारी कर दी। इलेक्शन कमीशन के इस फैसले पर हुकूमत की जानिब से खैर मकदम किया जा रहा है, जबकि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान इस अमल पर नाराज हैं, जिन्होंने एहतजाज का इंदिया दे दिया है और कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन करने का ऐलान किया है। जो कल का कदम है 23 मार्च को, जो आज यौम पाकिस्तान के दिन जो हमें तोहफा दिया गया, आइन को तोड़ के, आइन को पामाल करके हम उस इक़दाम के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रजू कर रहे हैं और कल इंशाअल्लाह इस सिलसिले में जो पिटीशन है वो फाइल कर दी जाएगी। सुप्रीम कोर्ट बार ने भी पंजाब असेंबली के इंतखाबात अक्टूबर तक मुलतवी करने की शदीद मजम्मत की है। इलेक्शन के इल्तवा पर इलेक्शन कमीशन की जानिब से वजूहात जो वजूहात बयान की गई, उनके मुताबिक इस वक्त हालात साजगार नहीं। फी पोलिंग स्टेशन औसतन सिर्फ एक सिक्योरिटी एहलकार दस्तियाब है, जबकि पुलिस एहलकारों की बड़े पैमाने पर कमी और स्टैटिक फोर्स के तौर पर फौजी एहलकारों की अदम फराहमी की वजह से इलेक्शन मुलतवी करने का फैसला किया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक IG पंजाब ने अमन अमान की खराब सूरत हाल से आगाह किया। उन्होंने दहशत गर्दी के वाकयात का हवाला दिया और कहा कि दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन मुकम्मल होने में 4 से 5 माह लगेंगे। पंजाब में 3,86,623 एहलकारों की कमी है। इलेक्शन कमीशन का मजीद कहना था कि सिर्फ फौज और रेंजर्स की तैनाती से ही ये कमी पूरी हो सकती है, जबकि उन्हें वजारत दाखिला ने कहा कि सिविल आर्म फोर्सेस स्टैटिक ड्यूटी के लिए दस्तियाब नहीं होंगी। इलेक्शन कमीशन के इस फैसले पर हुकूमती हलकों में खुशी के शादियाने बज रहे हैं और इस फैसले के हक में इलेक्शन कमीशन से ज्यादा वफाकी हुकूमत वजाहतें दे रही है और इस फैसले की अहमियत से अवाम को आगाह कर रही है। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने इस फैसले को मुल्की मफाद में सियासी इस्तेहकाम की ज़रूरत करार दिया, तो वफाकी वज़ीर कानून जनाब आज़म नज़ीर तारर साहब ने एक लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस फैसले की अहमियत और ज़रूरत पर मज़ीद रोशनी कुछ यूँ डाली। इलेक्शन कमीशन ने जो कल फैसला दिया है वो एक वेल रीजन्ड फैसला इसलिए है कि उन्होंने जो मौरूज़ी हालात हैं मुल्क में, देखिए सर आंखों पे आइन की पासदारी, सर आंखों पे के इंतखाबात वक्त पे होने चाहिए, लेकिन जब आइन पाकिस्तान ये मैकेनिज़्म प्रोवाइड करता है आर्टिकल 224 में कि इंतखाबात इकट्ठे होने चाहिए और निगरान सेटअप्स के अंडर होने चाहिए, और उसकी एक शिक में ये लिखा है कि असम्बली अगर तहलील होती है तो इंतखाबात 90 रोज़ के अंदर करवा देने चाहिए, तो क्या ऐसे शिकों की तशरीह करते हुए सबको मिला के नहीं पढ़ना चाहिए? क्या कोई ऐसा कंसेंसस वाला फैसला नहीं आना चाहिए जिसमें मुल्क का और जिसमें कौम का भला हो? इंतखाबात बैक वक्त होने में ही मुल्क का भला है और इसी से मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आएगा और सियासी और मुआशी इस्तेहकाम एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। दूसरी तरफ पीटीआई चेयरमैन इमरान खान ने इलेक्शन मुलतवी करने के फैसले को इलेक्शन कमीशन की तरफ से आइन शिकनी करार दिया। अपने ट्वीट में इमरान खान ने कहा कि हमने 2 सूबाई असम्बलियों को इस उम्मीद पर तहलील किया था कि इंतखाबात 90 रोज़ में होंगे। हमने ये कदम इसलिए नहीं उठाया था कि फाशिस्टों का ग्रोह आइन और कानून से खिलवाड़ करे। इमरान खान ने कहा कि खामोश रहना पाकिस्तान में आइन और कानून की बालादस्ती ख़त्म करने के मुतरादिफ है। अब पाकिस्तानियों को अदलिया और वकला बरादरी के साथ खड़ा होना होगा। इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ इमरान खान के करीबी साथी अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह जनाब शेख रशीद ने इस मामले पर असकुत नोटिस लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट को खत भी लिख दिया है, मगर हुकूमत इलेक्शन कमीशन के फैसले को सिक्योरिटी और माशी हालात से जोड़कर मुसलसल जस्टिफाई करने की कोशिशें कर रही है। लेकिन यहाँ कुछ करीब के उसी हुकूमत के खास तौर पर मईशत से मुताल्लिक बयानात याद दिलाते हैं आपको, जो सब कुछ अच्छा होने की तस्वीर दिखा रहे थे। ये डिफॉल्ट का रेटोरिक है ना, ये रेटोरिक इमरान खान के साथ कब्र तक तो जाएगा। ये पाकिस्तान इंशाल्लाह डिफॉल्ट नहीं करे। कौन से डिफॉल्ट की बात कर रहे हैं? वी आर एक्चुअली फुली पोजीशन। मुस्लिम लीग नून का ये क्रेडिट है कि हमने कराची से लेकर खैबर पख्तूनख्वा तक दहशत गर्दी का कलाकामा किया था। दहशत गर्दी के मसले के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। मुल्क के जो मफादात हैं उनसे खेलने की किसी को इजाजत नहीं दी जा सकती और हुकूमत इस फ्रंट के ऊपर भी और मईशत के ऊपर अपना किरदार अदा कर रही है।
नाज़रीन, अब सच कल था या आज है, ये फैसला आप खुद कर सकते हैं। बहरहाल जो कुछ हुकूमत की तरफ से कोशिशें की जा रही हैं और फिर इलेक्शन कमीशन ने जो अचानक ये फैसला ले लिया है, ये यकीनन किसी नए आईनी बहरान को दावत दे रहा है, जिसका मुल्क यकीनी तौर पर किसी तौर पे भी मुतहम्मिल नहीं हो सकता। गुज़िश्ता रोज सुप्रीम कोर्ट में CCPO तबादला केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदियार ने रिमार्क्स दिए थे कि अगर शफाफ इंतखाबात में बदनीयती होगी तो सुप्रीम कोर्ट मदाखलत करेगी। मगर आज इस अहम मामले पर वजीर कानून जनाब आज़म वज़ीर तारड़ साहब ने इलेक्शन कमीशन को हासिल इख्तियारात और आईनी गुंजाइश भी याद दिलाई। पाकिस्तान एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होने के हवाले से मैं समझता हूँ वो बाइख्तियार है इसमें कि वो इलेक्शंस के शेड्यूल और तारीखों के बारे में अगर समझते हैं। ये पहली दफ़ा शेड्यूल आगे नहीं जा रहा, बारहा इलेक्शन शेड्यूल्स आगे गए हैं। शेड्यूल जारी करने के बाद शेड्यूल को आगे करना इलेक्शन कमीशन का कुल्ली इख्तियार है और ये एक दफ़ा नहीं, ये दर्जनों दफ़ा हो चुका है। और नाज़रीन, इसी पे बात करते हैं। हमारे साथ इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ साबिक वफाकी वजीर जनाब असद उमर साहब। असद साहब, बहुत शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने के लिए। असद साहब, कल से स्पेशली सोशल मीडिया पे जब से ये फैसला सामने आया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का, सोशल मीडिया पर ये बड़ा शोर गुल था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को रात 12 बजे खुल जाना चाहिए था। आप लोग ने आज डिसाइड किया है कि कल के रोज़ पिटिशन दायर की जाएगी। क्या उम्मीद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अब आपको? देखिए, सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान का जो फैसला था वो तो बिल्कुल दो टोक फैसला था, उसमें कोई इबाम ही नहीं है और ना आइन के अंदर कोई इबाम है। तो हमें यकीन है कि फैसला तो सुप्रीम कोर्ट का यही आना है कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने किया वो गैर आइनी है और उसको उस ऑर्डर को सेट असाइड किया जाएगा और ऑर्डर किया जाएगा कि इलेक्शन जो है वो जब तारीख ऐलान की गई थी, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की बुनियाद के ऊपर ऐलान की गई थी, उसी तारीख को जो है वो इलेक्शन करवाया जाए। राइट, बट असद उमर साहब, जो रीजनिंग दी गई है इस फैसले में इदारों की जानिब से और जो मीटिंग्स का हाल बताया गया, अब सेक्रेटरी फाइनेंस कहते हैं कि जी IMF के साथ चूंकि हमारी एक कंपल्जन है कि हमने फिस्कल डिसिप्लिन और डेफिसिट है वो मेंटेन करना है और हमें टारगेट्स दिए गए हैं, तो और एक अनप्रेसिडेंटेड इकोनॉमिक क्राइसिस है, लिहाजा हम फंड्स जो है वो प्रोवाइड गवर्नमेंट के लिए बड़ी मुश्किल होगा कि वो फंड्स रिलीज करे 2 सूबों के पहले और फिर आगे जाके जनरल इलेक्शंस के लिए असेंबली के। और साथ साथ जब डिफेंस मिनिस्ट्री की जानिब से जो रीजनिंग दी गई, जो तावीलें पेश की गई, जो जवाब दिए गए, ऐसे में आप जिस तरह से कह रहे हैं कि अस्कुत नोटिस से पहले सुप्रीम कोर्ट ने लिया था और अदालती हुक्म भी सामने आ गया, लेकिन जब इस किस्म की रीजनिंग देखी जाएगी तो फिर रियासती मफाद को देखा जाएगा या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान स्ट्राइक डाउन इनका ये डिसीजन कर सकती है और फिर कह सकती है इनको कि नहीं जी इलेक्शंस उसी तरह से होंगे जो कि आइन में वाज़ेह जिस तरह से 90 दिन के अंदर होने चाहिए? अच्छा, पहली बात तो ये है कि आइन जो है वो हुकूमत के ताबे नहीं होता, हुकूमत जो है वो आइन के ताबे होती है। तो ये नहीं हो सकता कि हुकूमत जो है वो अपनी तरजीहात जो है उसका तयन कर ले और उसके बाद आइन को फिट किया जाए उन तरजीहात के अंदर। पैसे का मामला ले दें, इन्होंने IMF के बारे में बात की, आपने देख लिया होगा अभी तक IMF जो है अपनी स्टेटमेंट इशू कर चुका है और उन्होंने करारा जवाब दिया और उनको कहा है कि ये बिल्कुल झूठ बोल रहे हैं और IMF ने कभी भी ये नहीं कहा कि इलेक्शन के इखराजात बर्दाश्त किए जाएं कि नहीं किए जाएं। वो मैक्रो टारगेट्स होते हैं। यहाँ पे अरबों रुपए की आटे की सब्सिडी अनाउंस हो रही है, अरबों रुपए की पेट्रोल की सब्सिडी अनाउंस हो रही है, बड़ी अच्छी बात है, देनी चाहिए, लेकिन जहां से वो पैसा आया है वहीं से पैसा इसका भी आ जाएगा। जरा मैं आवाम को बता दूं कि किस पैसे की बात हो रही है। वफाकी हुकूमत के इखराजात जो इस साल हैं वो साल में 12,000 अरब रुपए से ज्यादा के इखराजात आएंगे वफाकी हुकूमत को। जो इलेक्शन कमीशन को पैसा चाहिए ये 2 इलेक्शन के लिए, ये को 15-20 अरब रुपए के करीब बात है। 12,000 अरब रुपए में से ये कहना कि 20 अरब रुपए नहीं मिल रहे, वो एक मजाक का खेज बात है। आइन जो है वो बिल्कुल वाजे है, उसके अंदर कोई आपके पास हुकूमत के पास या इलेक्शन कमीशन के पास ये जवाब मौजूद नहीं है कि वो फैसला करें कि मैं कब आइन को मानूंगा और कब मैं आइन को नहीं मानूंगा। और आखिरी बात और सबसे मजे की बात ये है कि ये फैसला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इख्तियार में नहीं है, ये मेरी सिर्फ जाती राय नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने खुद लाहौर हाई कोर्ट के अंदर खड़े होके, पेशावर हाई कोर्ट में खड़े होके और सुप्रीम कोर्ट में खड़े होके कहा था कि ये आइन में ये कोई गुंजाइश नहीं है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तयन करेगा इलेक्शन की तारीख क्या होगी। हाँ, जब एक दफा तारीख का ऐलान कर दिया जाए फिर इलेक्शन कराना हमारी जिम्मेदारी है। अभी अचानक से उन्होंने अपनी मर्जी से एक तारीख, और वो तारीख भी जो है वो
عین حکومت کی خواہشات کے مطابق 8 اکتوبر کو اعلان کر دیا گیا. بٹ اسد عمر صاحب اگر ادارے کروانا ہی نہیں چاہ رہے یا کرنے کے لیے بالکل ہینڈز اپ پوزیشن میں ہیں تو پھر کس طرح سے الیکشنز کروائے جائیں گے؟ اور جس طرح سے اسلام آباد کے بھی جو پاور سرکلز ہیں اس میں گوسپ ایک پریویل کرتی ہے کہ یہ شاید اکتوبر میں بھی الیکشنز نہیں کروائیں گے. آپ کو بھی لگتا ہے کہ اسی طرح سے سچویشن جائے گی؟ دیکھیں یہ تو آپ بات کر رہے ہیں کہ اس کا مطلب پاکستان مابرائے آئین چل رہا ہے. پاکستان میں جمہوریت ختم ہو گئی ہے، پاکستان میں آئینی جو حکمرانی ہے اور آئینی طرز حکومت ہے وہ ختم ہو چکا ہے. اب ایک مابرائے آئین ایک ملک ہم چلا رہے ہیں، ڈنڈے کے زور پہ چلا رہے ہیں. یہ تمام جو فیصلے ہیں اور یہ تمام جو چہم گوئیاں ہو رہی ہیں یہ اس نظام کی بات ہو رہی ہے. یہ آئین کے اندر تو کوئی گنجائش نہیں ان باتوں کی. آئین تو بالکل واضح ہے اور دو ٹوک ہے، اور اس کے اندر بالکل واضح آئین کے اندر ہی اس بات کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ کوئی اگر جان بوجھ کر آئین توڑے گا تو پھر اس کا کیا انجام ہوگا، وہ آرٹیکل 6 کے اندر لکھا ہوا ہے. تو اگر آپ آئین معطل کر چکے ہیں، پاکستان کے اندر آئین نہیں ہے، تو پھر یہ تمام چمگوئیاں ہو سکتی ہیں. رائٹ. بٹ اسد عمر صاحب آج چونکہ وہ سیریمنی میں اور اسپیشلی چونکہ پاکستان تحریک انصاف کے جن افسران کے حوالے سے بڑے ریزرویشنز ہیں اور جو وہ سمجھتے ہیں، عمران خان صاحب بھی بول چکے ہیں کہ جی جو وہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آپریشن کنڈکٹ کرنے میں بڑے پیش تھے، آج ان کو ان میں سے آئی جی اسلام آباد صاحب میں ذکر کر دیتی ہوں، ان کو تمغہ امتیاز بھی دیا گیا، کچھ اور بھی دیگر افسران تھے. تو از اٹ ناٹ کلیئر سر کہ ریاست پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کیا سوچ رہی ہے؟ دیکھیں ریاست پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں کیا سوچ رہی ہے وہ ایک الگ چیز ہے. کوئی حکومت جو ہے وہ افسران کو کارکردگی کے اوپر سراہنے کے لیے میڈلز دے جس سے تحریک انصاف اتفاق نہیں کرتی، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن آئین جو ہے وہ تحریک انصاف کا نہیں ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ وہ تحریک انصاف کی ان کو بات ماننی چاہیے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ملک ایک آئین کے تحت چلتا ہے. یہ تمام ریاستی ادارے جو ہیں اس آئین کا حصہ ہیں. اس آئین کے اوپر آپ کے پاس یہ اختیار حاصل نہیں ہے. ہاں آپ عمران خان کی تنقید کر سکتے ہیں، آپ اسد عمر کی تنقید کر سکتے ہیں، آپ تحریک انصاف کی تنقید کر سکتے ہیں. آپ کو یہ سب کچھ کرنے کی اجازت ہے. آپ ان افسران کو بہت اچھا کہہ سکتے ہیں جو ہمارے خیال میں اتنے اچھے افسران نہیں ہیں. لیکن آپ کے پاس، میرے پاس یا کسی کے پاس بھی یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ میں یہ فیصلہ کر دوں کہ مجھے آئین کی شک پسند نہیں ہے تو میں نہیں کروں گا اس پہ کام. رائٹ. اسد صاحب سیکرٹری ڈیفنس کا میں ضرور حوالہ دینا چاہوں گی، جنہوں نے ایک میٹنگ میں، اور جو میٹنگ کنڈکٹ کی گئی تھی 14 مارچ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ساتھ، انہوں نے اس میں بولا تھا کہ جی پاکستان آرمی کی بھی جو ڈپلائمنٹ ہے وہ ڈسکریشن ہے فیڈرل گورنمنٹ کا، اور وہ ڈیسائیڈ کریں گے جی پاکستان آرمی کی پرائمری جو ڈیوٹی ہے وہ کیا ہے، اور سیکنڈری ڈیوٹی وہ سمجھتے ہیں چونکہ وہ الیکشن ڈیوٹیز کے حوالے سے وہ کہتے ہیں وہ سیکنڈری ان کی ڈیوٹی ہے، لیکن پرائمری ڈیوٹی تو عوام کے تحفظ اور بارڈر کی سیکیورٹی اور ایکسٹرنل تھریٹس کو فینڈ آف کرنا، وہ تمام چیزیں شامل ہیں. تو یہ جو سیکرٹری ڈیفنس یہ جو بات کر رہے ہیں، کیا جو ڈیفنس ڈویژن ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ میں نہیں آتا؟ دیکھیں سیکرٹری ڈیفنس جو بات کر رہے ہیں وہ عمومی طور پر درست بات ہے کہ یہ وفاقی حکومت کی سوابدید ہے کہ جو بھی ان کے ذیلی ادارے ہیں بشمول ڈیفنس ڈویژن کے، ان کی ڈپلائمنٹ کیسے کرنی ہے. لیکن سیکرٹری ڈیفنس کو شاید اس بات کے بارے میں کسی نے نہیں بتایا کہ آئین کے اندر بڑا واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ الیکشن کروانے کی ذمہ داری جو ہے، فری فیئر الیکشن کرانے کی ذمہ داری الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہے. اور اس فری فیئر الیکشن کو کنڈکٹ کرنے کے لیے تمام حکومتی ادارے، ریاستی ادارے جتنے بھی ہیں، ان سے جو بھی معاونت الیکشن کمیشن آف پاکستان کو درکار ہوگی وہ دینا ان کا آئینی فرض ہے. اب یہ حکومت کے اختیار میں نہیں رہا، اب یہ حکومت سے اختیار سے بالاتر ہو گیا. یہ آئین نے یہ اختیار جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو دے دیا. جو آپ کو مدد چاہیے وہ آپ مانگیں گے، اور جس سے مدد مانگیں گے اس کو مدد فراہم کرنا اس کی آئینی ذمہ داری ہے. رائٹ. اسد صاحب یہ جو تمام جواز جو ہم ڈسکس بھی کر رہے ہیں، فنڈز، لا اینڈ آرڈر سچویشن، سینسس کو بھی جواز بنایا جا رہا ہے. اعظم نذیر طاہر صاحب یہ بھی کہہ رہے تھے کہ آپ نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ جی نئے مردم شماری کے مطابق الیکشنز ہوں گے، لیکن آپ کو لگتا ہے یہ جواز بنا کر اور یہ ڈیسیشن سامنے آنا، یا پھر جواز کوئی اور لگتا ہے؟ یہ کتنی دفعہ ایک ہی بات پہ جھوٹ بولا جائے گا. یہ کبھی بھی ہم نے فیصلہ نہیں کیا تھا اور ہم فیصلہ کر نہیں سکتے. میں پھر وہی بول رہا ہوں کہ عوام کو گمراہ کرنے کے لیے آئین سے ہٹ کر بات کی جا رہی ہے. چاہے اسد عمر ہوں یا اعظم نذیر طاہر ہوں،
ہمارے پاس یہ اختیار حاصل نہیں ہے کہ ہم فیصلہ کریں کہ الیکشن جو ہے وہ کون سے مردم شماری کے اوپر ہونا ہے. آئین اس بارے میں واضح ہے. جب بھی الیکشن ہوں گے اس الیکشن ہونے سے پہلے جو آخری حتمی مردم شماری ہوئی بھی ہے اس کی بنیاد کے اوپر حلقہ بندی کی جائے گی اور اس حلقہ بندی پہ الیکشن کرائے جائیں گے. جو 2017 کا عبوری اس کا تھا مردم شماری کے نتائج، اس کے اوپر 2018 کا الیکشن ہوا اور اس کے بعد حتمی نتائج جو ہیں وہ 2020 کے اندر یا 2021 کے شروع میں ان کو حتمی کر دیا گیا. اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حلقہ بندی کی. حلقہ بندی کا پورا پروسیس جو ہے وہ پچھلے سال اگست میں مکمل ہو چکا ہے. یعنی اب جو الیکشن کال ہو چکے ہیں، جو صوبائی اسمبلی کے الیکشن کال ہو چکے ہیں، ان الیکشنز کو اس مردم شماری کی بنیاد پہ جو حلقہ بندی ہوئی ہے اس پر ہونا ہے. یہ آئین کے اندر بالکل واضح ہے. کوئی ای سی سی کی میٹنگ، کوئی کابینہ کی میٹنگ اس سے بالاتر فیصلہ نہیں کر سکتی. بالکل بار بار میں اس بات کو دہرا رہا ہوں، آئین سے اوپر اور کوئی نہیں جا سکتا. آئین سب پر مقدم ہے. یہ تو بات گزشتہ روز وزیر اعظم شہباز شریف صاحب بھی کہہ رہے تھے، لیکن آئین کو کیوں نہیں فالو کیا جا رہا سر؟ یہ عوام کو بھی سمجھ نہیں آ رہا. لیکن آپ کی اجازت سے ایک بریک چاہوں گی اور بریک کے بعد حوالے سے مزید بات کریں گے کہ ایک وقت پہ انتخابات پہ بڑا زور دیا جا رہا ہے. پہلے ایک تو ان کو لیٹ ریلائزیشن میرے خیال سے ہوئی ہے، لیکن اس پہ ضرور آپ کا کامنٹ چاہوں گی ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ موجود ہیں نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کے مشیر برائے قانون اور پارلیمانی امور کنور دلشاد صاحب، سابق سیکرٹری یہاں پہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے. کنور صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. کنور صاحب، یہ جو گزشتہ روز الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک میرے خیال سے وہ کہتے ہیں نا کہ دیو ڈراپڈ دا بوم، یہ جو الیکشنز کو ملتوی کر دیا گیا ہے پنجاب کے، آج پاکستان تحریک انصاف نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ کل سپریم کورٹ میں وہ رجوع کر رہے ہیں، پٹیشن دائر کرنے کی طرف جا رہے ہیں اور یہ چیلنج کیا جائے گا یہ فیصلہ. اور 30 اپریل کی چونکہ تاریخ ایک آلریڈی آ چکی ہے، ایک اناؤنس کر دی گئی تھی، اور وہ بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پروپوز کی تھی، آپ کو یاد ہوگا ڈیٹس، جس کے بعد صدر پاکستان نے یہ تاریخ چنی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ ایک فیلئر ہے یا ایک کانسٹیٹیوشنل جو ان کی ذمہ داری تھی اس کو ادا کرنے میں وہ ناکام رہے ہیں؟ نہیں، اصولی طور پر الیکشن کمیشن پاکستان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کی روشنی میں انہوں نے پریزیڈنٹ آف پاکستان سے مشاورت کے بعد پہلی سٹیج پر 30 اپریل کو صوبائی اسمبلی پنجاب کی جنرل الیکشن کروانے کا شیڈول جاری کر دیا. لیکن جب انہوں نے گراؤنڈ ریالٹی دیکھتے ہوئے تمام سٹیک ہولڈروں سے مشاورت کی، جس میں کہ وزارت خزانہ، وزارت داخلہ، وزارت دفاع اور دیگر حساس ادارے تھے، تو ان کے سربراہوں نے ان سے ریکویسٹ سے کی اور سے بریفنگ لی، تو ان سب نے یہ کہا کہ جب موجودہ حالات میں آپ الیکشن کروانا جو ہے وہ امن و ایمان کی صورتحال بھی خراب ہے. اور اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ ہم الیکشن کمیشن کا جو 9 لاکھ کا عملہ ہے اس کو ہم سیکورٹی پرووائڈ کرنے کے ہم گریز کرتے ہیں، بلکہ معذرت کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اتنی فورسز نہیں ہیں کہ ہم ان کی پولنگ اسٹیشنوں پر پولنگ سٹاف کے عملے کی حفاظت کر سکیں. جبکہ صورتحال جو انہوں نے دیکھی پنجاب میں، خاص طور پر زمان پارک میں دیکھا، اس کے بعد لاہور، اسلام آباد میں دوشن کمپلیکس، اور اس کے بعد دیگر جو اداروں میں عدالتوں میں وہ گئے عمران خان صاحب، وہاں جس انداز سے ان کے ساتھ یا باقی جو جھگڑے فسادات ہوئے اس کو دیکھتے انہوں نے کہا اسی طرح کی صورتحال پولنگ اسٹیشنوں پر ہونے کا امکانات ہیں، تو ہمارے پاس فورسز نہیں ہے کہ ہم ان کی حفاظت کر سکیں. اس کے ساتھ ساتھ بڑی اہم بات میں نہیں سر، یہ جو 8 قطع کلامی کی معافی، لیکن 8 پیج کا جو یہ فیصلہ ہے 8 صفحاتی اس پہ مشتمل، اس میں تو وہی تمام جواز ہے جو ایک اوور آل انہوں نے لا اینڈ آرڈر سچویشن اور فنڈز کی فراہمی اور تمام انہوں نے جو جواز پیش کیے اور جو کہ گزشتہ میٹنگز میں نظر آئے جنوری سے جب یہ سلسلہ شروع ہوا. عمران خان صاحب کی سچویشن تو ابھی ڈیولپ ہو رہی ہے، اور پھر ایک جواز بنانا کہ جی فری فیئر الیکشن جو ہیں ایسے میں نہیں کروائے جا سکتے. میرا سوال اگین وہی ہے کنور دلشاد صاحب کہ جی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پھر پروپوز کیوں کی تھی ڈیٹس؟ جب عدالت کی جانب سے حکم سامنے آیا تھا، جس کے بعد آپ نے صدر صاحب کو پروپوز کی کہ جی آپ 30 اپریل سے لے کر جو ہے وہ 7 مئی تک کر سکتے ہیں اس کے درمیان انتخابات کی ڈیٹ پک، تو صدر صاحب نے 30 اپریل کی ڈیٹ دے دی تھی. تو پھر الیکشن کمیشن اور پھر شیڈیول بھی جب جاری کر دیا گیا تو شیڈیول جاری کرنے کے بعد وہ اس قسم کے اقدام لے سکتے تھے؟ نہیں، یہ بات درست کہہ رہی ہیں آپ، لیکن یہی بات جو انہوں نے آج فیصلہ لکھا ہے، جو الیکشن پوسٹ پون کیے ہیں اور شیڈول تبدیل کر دیا ہے، یہی بات انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں پیش کی تھی.
اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا تھا کہ جناب یہ جو ہم نے اپنے آپ کی عدلیہ سے جو مانگا ریٹرننگ آفیسر، تو آپ کی عدلیہ نے انکار کر دیا. وزارت داخلہ بھی کہہ رہی ہے، وزارت خزانہ بھی کہہ رہی ہے، اور لا اینڈ آرڈر کی جو باقی ادارے انہوں نے بھی گریز کیا ہے، انکار کیا ہے. تو یہ ساری صورتحال سپریم کورٹ کو بتائی تھی. اب اس کے بعد جب انہوں نے حکم کی تعمیل کر دی، جب حکم کی تعمیل کرنے کے بعد جب گراؤنڈ ریئلٹی سامنے آئی، تو سب سے بڑی اہم بات یہ ہوئی، جو الیکشن کمیشن ممکن ہے کسی بڑے فورم میں بات کرے گا، کہ ریٹرننگ آفیسر نے جب یہ عملہ جو طلب کیا، تقریباً 9 لاکھ بنتا ہے، تو وہ جو عملہ طلب کیا تو سب نے انکار کر دیا کہ جی ہم نے الیکشن ڈیوٹی دینے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا ہم تو نہیں جا رہے، ہم تو ہماری تو جان میں خطرہ ہے. تو وہ ساری باتیں انہوں نے جب ساری بات سنی، دوبارہ اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کی، تو انہوں نے یہ تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے اپنے اختیارات کو بروئی کام لائے، جس میں جو سیکشن 58 ہے اس میں لکھا ہوا ہے کہ اگر الیکشن کمیشن محسوس کرے کہ حالات جو ہے وہ الیکشن کے لیے سازگار نہیں ہے تو وہ شیڈول تبدیل کر سکتا ہے. اس میں ایک لائن یہ بھی لکھی ہوئی ہے الیکشن ایکٹ میں کہ صدر پاکستان کو صرف اطلاع دینی مقصود ہوتی ہے، ان کی منظوری لینی ضروری نہیں ہے. رائٹ، بٹ اگر وہ شیڈیول کنور دلشاد صاحب آپ کہتے ہیں سیکشن 58 کے تحت وہ شیڈیول تبدیل کر سکتا ہے، تو وہ الیکشنز لیکن اتنا آگے لے کے جانے کی جو اکتوبر تک کی بات کر دی گئی ہے کہ 8 اکتوبر کو اب یہ الیکشنز ہوں گے، اس کا بھی یہ اختیار الیکشن کمیشن پاکستان رکھتا ہے؟ کیونکہ چیف الیکشن کمشنر کے ریکارڈ پر بیان ہے کہ جی ہم پابند ہیں آئین کو، قانون کو اور عدالتی حکم کو ماننے کے، اس کے باوجود اکتوبر تک لے کے چلے جانا. اور آپ کو جہاں پر پتہ ہے کنور دلشاد صاحب کی جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے وہ تو 90 دن کے لیے ہوتا ہے، اس کے بعد کون چارج سنبھالے گا؟ نہیں، یہ آرٹیکل 224 میں لکھا ہوا ہے کہ جب تک نیا حکومت اقتدار نہیں آ جاتی اس وقت تو کیئر ٹیکر سسٹم برقرار رہتا ہے. آئین کا آرٹیکل 224 کی نچلی لائن پہ لکھا ہوا ہے. لیکن سب سے بڑی اہم بات یہ ہے کہ عدلیہ کا حکم بالکل ٹھیک ہے. اب اگر یہ سپریم کورٹ میں جاتے ہیں، چیلنج کرتی ہے پاکستان تحریک انصاف یا دیگر باقی جو سوسائٹی ہیں، تو پھر الیکشن کمیشن پاکستان کا جو 12 صفحے کا جو بہت ہی کمپریہنسو جو فیصلہ ہے، اس کی روشنی میں سپریم کورٹ آف پاکستان جو فیصلہ کرے گی اس کا حکم ہوگا وہ تعمیل کرنا پڑے گا. الیکشن کمیشن پاکستان نے اپنے صورتحال بیان کر دی، لیکن اس کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان وہ تمام اسٹیک ہولڈر جن کا ذکر ہے الیکشن کمیشن پاکستان کے آرڈر میں، ان کو بلائے گا، پوچھے گا، تو وہ وہی باتیں بتائیں گے. ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن بتائے گا جی میلارڈ 3.5 لاکھ کا عملہ یہ الیکشن کمیشن مانگ رہا ہے، ان کی ریکوائرمنٹ ہے، ہمارے پاس تو نہیں ہے. تو ہمارے پاس تو فی الحال 5-6 مہینے تک ہم اس میں بزی ہیں، مصروف ہیں، مردم شماری بھی ہو رہی ہے، دیگر معاملات بھی ہیں. تو اب ہم نے الیکشن کمیشن 4 مہینے کی مہلت مانگی تھی. تو یہ تو ساری بات جب ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن پاکستان آرمی کا ڈائریکٹر جنرل جس کی انڈر 7 لاکھ فوج ہے اور وہ سارے پاکستان کی اسٹریٹجی کے محافظ ہیں، جب وہ جا کے سپریم کورٹ کے سامنے اپنے رودات بیان کریں گے تو کیا سپریم کورٹ پاکستان کے رودات کو ریجیکٹ کر دے گا؟ کیا سپریم کورٹ پاکستان کو آئین کو نہیں دیکھے گا؟ وہ اور نہیں دیکھے کہ یہ بھی آرٹیکل 5 کے وفادار ہے، ہم بھی آرٹیکل آئین کے 5 کے وفادار ہیں، ہم نے اسٹیٹ کو دیکھنا ہے، ریاست کو دیکھنا ہے. تو آئین کا آرٹیکل 5 یہی کہتا ہے. تو کیا سپریم کورٹ پاکستان ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن جو صرف پاکستان کی سیکورٹی کا محافظ ہے تو وہ اس کی بات کو انکار کرے گا سپریم کورٹ پاکستان؟ رائٹ، بٹ ٹھیک ہے آپ کو سنوا رہے ہیں، بالکل ٹھیک ہے. ایک پارٹی کے مفادات ملک دور پہ لگا دیں ہم. بٹ کنور دلشاد صاحب آج فواد چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ 96 رائٹ، بٹ کنور دلشاد صاحب آج فواد چودھری صاحب کہہ رہے تھے کہ 96 بار ایسوسیشنز نے یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ مسترد کیا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو آوازیں اٹھ رہی ہیں اور جو آئین پر عمل درآمد تو ہونا چاہیے تھا، اور وہ جو بیرس منیمم کی جو بات کی گئی تھی کہ جی آپ کو ایک اسٹیپولیٹڈ ٹائم فریم کے اندر ایک کرنا تو تھا یہ کنڈکٹ الیکشنز، لیکن آرٹیکل 254 کا بھی حوالہ دیا گیا آج اعظم نذیر تارڑ صاحب کی جانب سے. بٹ آپ کو لگتا ہے کہ عدالت کی جانب سے یہ فیصلہ سیٹ اسائڈ نہیں کیا جائے گا؟ عدالت دیکھے گی ریاست کا مفاد. سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کا بہت بڑا مقام ہے، وہ بھی بالکل آئین اور قانون کو دیکھ کر آگے چلتے ہیں، ان کا بڑا احترام ہے. فواد چودھری صاحب کا بھی اسٹیٹمنٹ ٹھیک ہے کہ وہ پاکستان کے معتبر سیاستدان ہیں، لیکن جب بات یہ ہے کہ جس وقت وہ دیکھا جائے گا سپریم کورٹ آف پاکستان جب ڈائریکٹر جنرل ملٹری آپریشن اور سیکرٹری ڈیفینس کا جو پوائنٹ آف ویو سنے گا
तो फिर लाजमी बात है वो रियासत की मफाद के बारे में जो भी फैसला करेगी, जो भी हुक्म जारी करेगी, वो सब पे लागू हो जाएगा। राइट, बट कंवर दिलशाद साहब, आप चूंकि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान में एक अहम ओहदे पर फाइज रहे हैं, 2013 का जो सिनेरियो था या 2008 का जो सिनेरियो था, लॉ एंड ऑर्डर की जो सिचुएशन थी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत, असैसिनेशन के बाद भी इलेक्शंस कंडक्ट हुए, अगरचे कुछ दिन के फ़र्क से, लेकिन इलेक्शंस हुए। 2013 में भी सियासी लीडरान को बहुत थ्रेट्स थी, जरदारी साहब के हवाले से, बिलावल भुट्टो साहब के हवाले से, असफंदियार वली साहब के हवाले से, सबके हवाले से बहुत सिक्योरिटी थ्रेट्स मौजूद थी, लेकिन बावजूद उसके और सबकी रिजर्वेशंस थी। बात ये की जा रही थी कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल सकती है किसी एक जमात को, और एक जमात जो है ओनली वन पार्टी कहा जाता था कि जी दैट वाज स्टैंडिंग टू बेनिफिट, लेकिन उसके बावजूद भी इलेक्शंस तो हुए अपने टाइम पे। तो फिर आपको लगता है ये जो जवाज जो बज़ाहिर एक इंप्रेशन क्रिएट हो रहा है कि जी इलेक्शंस में नहीं जाना चाहते थे, और कल पार्लियामान में राना सनाउल्लाह साहब ने भी यही बात दोहराई थी कि जी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं होगी, 2 सूबों में अगर पहले आपने इंतखाबात करवा दिए तो फिर बाकी सूबों में और नेशनल असेंबली के जो इलेक्शंस होंगे तो फिर उस पर एतराज उठेगा, सवाल उठेगा। वो टेक्निकल पॉइंट पे ये इलेक्शन पाकिस्तान ने भी कहा था, बाकी हम जो सियासतदानों की बातों पर नहीं जाते, वो उनकी अपनी स्कोरिंग होती है। सर एज मतलब आप जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से आप जरूर बताएं कि क्या इलेक्शंस कभी कंडक्ट नहीं हुए 2013-2008 में? नहीं, वो सब ठीक था, 2008 में बिल्कुल ठीक था। 2008 में मोहतरमा का जो वाक़या हुआ था, सारा वाक़या हुआ था, उसमें हमने 2 महीने के लिए इलेक्शन होता शेड्यूल तब्दील कर दिया था। वो 8 जनवरी से हम 18 फरवरी पर ले गए, तो भी इलेक्शन कमीशन के अपने इख्तियार थे। माजी में भी बेशुमार ऐसे वाक़या पेश हुए जब इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान ने आज खुद जो है वो डेट शेड्यूल चेंज तब्दील किया, वो इसके इख्तियार में है। तो इसी तरह से अब जो 2008 में जब वाक़या पेश आया था तो हमने 2 महीने उसको एक्सटेंड की थी, लेकिन 2013 में ऐसी कोई खास बात नहीं थी। 2018 भी ठीक था, 2018 में तो बाकायदा पुलिस स्टेशन के अंदर भी हमारी अफवाज पाकिस्तान के जवान खड़े थे। तो लेकिन इस मामले में ये देखा जाए तो अब चूंकि सूरत बदल गई है, हर जगह हालात बदलते जा रहे हैं। अब बाकी 2 सूबों में इंतखाबात हो जाते हैं, एक पार्टी जो पार्टी की तार में आ जाती है, तो क्या जो कौमी असम्बली के इंतखाबात होंगे तो वो शफाफ इंतखाबात होंगे? वो तो कहेंगे जनाब 2 सूबे में तो इसकी पार्टी की हुकूमत थी, हमें तो इंतखाब हार के, इसलिए हमें तो हरवा दिया गया। तो ये भी तो एक टेक्निकल जमीनी हकायक है सर, वो नहीं है। बिल्कुल ठीक है, वो बिल्कुल इनके पास ये टेक्निकल जवाब मौजूद है, लेकिन ये पहले क्यों नहीं सोचा गया सर? इतनी पूरी एक्सरसाइज हो जाने का इंतजार क्यों किया जा रहा था? मुसलसल बैक टू बैक मीटिंग्स कंडक्ट कर रहा था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। कभी गवर्नर पंजाब से वो भी अपना टाइम लेते, उसके बाद कहते कि चूंकि मैंने असेंबली तहलील नहीं की तो मेरा ये स्वाबदीद नहीं है, मेरा ये अख्तियार नहीं है कि मैं डेट अनाउंस करूं। इतना लंबा टाइम क्यों जाया किया गया? फिर वो दरअसल सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब हदायत जारी की तो उस पर प्रेसिडेंट साहब ने और इलेक्शन कमीशन ने मिल के वो तारीख मुकर्रर कर दी, लेकिन जब सही सूरत सामने आई, हकायक सामने आए, तो उन्होंने कहा कि ये हमारे हकायक है। उन्होंने अपने इख्तियार को इस्तेमाल किया। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो भी फैसला करेगी, जो भी हुक्म देगी, वो सारे इदारों पर मानना लाजमी होगा, मैंडेटरी होगा। तो अब हम सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी देख लेते हैं। लेकिन सर सुप्रीम कोर्ट फिर ये भी कर सकती है इनसे सवाल कि जी एक अदालती हुक्म सामने था, उसको क्यों नहीं मनवान उस पर अमल दरामद किया गया? अदालत जो है वो मुदाखलत भी कर सकती है इन ऑर्डर टू हैव द इलेक्शंस कंडक्टेड, और जो कि एक गिवन टाइम फ्रेम है उसके अंदर। इलेक्शन कमीशन के मामलात में मुदाखलत तो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान नहीं करती, आमतौर पर बड़ा एतराज करती है, गुरेज करती है। लेकिन साथ साथ वो ये भी कहती है कि हम सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान ये भी कहा चीफ जस्टिस ऑनरेबल ने परसों कि हम इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को ताकत देंगे, स्ट्रेंथ करेंगे, हम कमजोर नहीं होने देंगे। ये बहुत बड़ी ऑनर दिया उन्होंने इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को। तो मुमकिन है ये जब सारे 4-8 सूबे का जो पढ़ेगी रिपोर्ट या फैसला पड़ेगी सुप्रीम कोर्ट की बेंच जो है, तो मुमकिन है वो इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के साथ खड़ी हो जाए और वो कहें ये बात दुरुस्त है। जब वो सेक्रेटरी डिफेंस और डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन जो अपने पॉइंट ऑफ व्यू पेश करेंगे, तो मुमकिन है वो ये कहेंगे कि फिलहाल जो है वो सर वैसे बड़ा इंटरेस्टिंगली ये जो 14 मार्च को एक मीटिंग कंडक्ट हुई थी जिसमें सेक्रेटरी डिफेंस ने ये इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को कहा था कि जी गवर्नमेंट डिसाइड करेगी
کہ پاکستان آرمی کی ڈپلائمنٹ ہونی چاہیے کہ نہیں، اور پھر گورنمنٹ کا یہ صوابدید ہے، گورنمنٹ ڈیسائیڈ کرے گی کہ پاکستان آرمی کے لیے کون سی پرائمری ان کی جو ڈیوٹی ہے وہ کیا ہونی چاہیے؟ کیا وہ لوگوں کی سیکیورٹی کو انشور کرنا، ایکسٹرنل تھریٹس کو ختم کرنا اور بارڈرز کو سیکیور کرنا ہے، یا پھر ان کی الیکشن ڈیوٹی پر ان کو لگانا، ان کی ڈپلائمنٹ جو ہے وہ ان کی جو کہ ایک سیکنڈری ڈیوٹی سیکرٹری ڈیفنس کے حوالے سے ان کو بہرحال ان کو وہ کنسیڈر کر رہے تھے، اس پہ حوالے سے بھی بات کرتی ہوں. بٹ بہرحال تھینک یو سو مچ قمر دل شاہ صاحب. اسی کے ساتھ ہی بڑھیں گے ایک بریک کی طرف، بریک کے بعد دوبارہ حاضر. اسی موضوع پہ ہم بات کریں گے. ہمیں شعیب شاہین صاحب سینئر ماہر قانون ہیں اور سابق صدر ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے، وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. شعیب صاحب، آج جو اعظم نذیر تارڑ صاحب وزیر قانون وہ فرما رہے تھے کہ آئین کی ایک تو انہوں نے کہا کہ جی جس طرح کے حالات ہیں، ایسے حالات میں دو صوبوں کے اگر الیکشن الگ الگ کروائے گئے تو یہ ایک مستقل سیاسی عدم استحکام کا باعث بنے گا. اور دوسرا انہوں نے ایک امپورٹنٹ بات کی، انہوں نے کہا کہ انتخابات 90 روز میں ہوں تو کیا ایسی شکوں کی تشریح کرتے ہوئے ان سب کو ملا کر نہیں پڑھنا چاہیے، کوئی ایسا متفقہ فیصلہ نہیں آنا چاہیے تاکہ ملک کا بھلا ہو. اور آرٹیکل 254 کا حوالہ دے رہے ہیں کہ جی آئین میں گنجائش موجود ہے جو گزشتہ روز الیکشن کمیشن آف پاکستان نے فیصلہ کیا ہے شیڈیول منسوخ کر کے اور الیکشنز آگے بڑھا کے. جی دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا خوئے بدرا بہانہ بسیار. آئین بڑا واضح ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ اس کے اوپر آ چکا ہے. سپریم کورٹ نے 90 ڈیز کا کہا ہے، اور سپریم کورٹ کے کہنے کو بھی اگر آپ سائٹ پہ رکھیں تو آئین نے خود اس میں 90 ڈیز کا کہہ دیا ہے. اور پھر چونکہ اس میں ابہام تھا کہ تاریخ کس نے دینی ہے، اس کو کلیریفائی کر دیا سپریم کورٹ نے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے پنجاب کے کیس میں اور گورنر خیبر پختونخوا نے KPK کے میٹر پہ تاریخ دینی ہے. اور اس میں جو ڈیویشن کی اجازت دی تھی وہ بھی بیئرسٹ منیمم ٹائم فرام دی ڈیڈ لائن گیون ان دی کانسٹیٹیوشن، اور وہ پھر 30 اپریل یہاں مقرر ہو گیا اور گورنر نے پہلے ڈیٹ دے کے وہ اس کو واپس لے لی. یہ اب اگر چونکہ سپریم کورٹ پیرا نمبر 13 میں گورنر KPK کے متعلق پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ اس نے بریچ آف کانسٹیٹیوشن کی ہے، اور اگر اب انہوں نے کرنے کی کوشش کی جو کہ الیکشن کمیشن نے یہ کر دیا ہے اپنی یہ انکانسٹیٹیوشنل حرکت، نہ صرف یہ توہین عدالت ہے بلکہ یہ آئین کی معطلی کے مترادف ہے، یہ مضحکہ خیز ہے، یہ انلیگل ہے، انکانسٹیٹیوشنل ہے. رائٹ. بٹ شعیب شاہین صاحب قطع کلامی کی معافی، لیکن قمر دل شاہ صاحب آپ سے تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان تمام باتیں سنے گا جو جواز پیش کیے جا رہے ہیں، فنڈز کی عدم فراہمی یا سیکیورٹی سچویشن، اور تمام جو ان بیک ٹو بیک میٹنگز میں اور جو الیکشن کمیشن نے اس فیصلے کا حصہ بھی بنایا ہے ان میٹنگز کا احوال، وہ تمام جواز پیش کیے جائیں گے اور سپریم کورٹ آف پاکستان اس بات کو سنے گا اور وہ ریاست کے مفاد کو دیکھیں گے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اس چیز کا وہ پہلے ہی طے کر چکے تھے اور الیکشن کمیشن جا کر کے کورٹ کو بتا چکا تھا، اور سپریم کورٹ نے خود اس آرٹیکل کو 220 کو اس میں ریپروڈیوس بھی کیا، ریفر بھی کیا، اور ساتھ اس میں بتایا ہے کہ تمام ایگزیکٹو ادارے وہ پابند ہوں گے سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کی معاونت کرنے میں تاکہ وہ فری اینڈ فیئر الیکشن کرا سکیں. اور جو شخص بھی، جو ادارہ بھی اس میں وائلیشن کرے گا وہ کانسٹیٹیوشن کی بھی وائلیشن کرے گا اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی بھی وائلیشن کرے گا. قمر دل شاہ صاحب کی رائے بھی درست نہیں ہے اور اعظم نذیر تارڑ کی بھی رائے درست نہیں ہے. سپریم کورٹ اس میں فیصلہ آلریڈی کر چکی ہے اور اس میں یہ ان کی اوپینین پہلے سے آ چکی تھی جس کو سپریم کورٹ نے ایکسیپٹ نہیں کیا. اس طرح کی اگر فضول قسم کی یا آپ اگر کہیں پریزمپشن پہ بنیاد باتوں کو اگر بنیاد بنا کر آئین کو اگر ہم نے معطل کر دینا ہے تو پھر اس بات کی کیا گارنٹی ہوگی کہ 8 اکتوبر کو بھی الیکشن ہوں گے 2023 میں، یا آئندہ کے لیے جو بھی لوگ آئیں گے وہ اس ودن دس پرسکرائب ٹائم میں الیکشن کرا سکیں گے. پھر اس کا مطلب جب چاہیں الیکشن کرا لیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں عابد زبیری صاحب، پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن. زبیری صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. زبیری صاحب، آپ کا کامنٹ میں اس چیز پہ چاہوں گی کہ پاکستان تحریک انصاف نے چونکہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ گزشتہ روز جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ آیا ہے اس کے خلاف پٹیشن لے کے وہ سپریم کورٹ میں رجوع کر رہے ہیں. سر، were you expecting کہ سپریم کورٹ آف پاکستان خود سے اس پہ خود نوٹس لیتا؟ دیکھیے، آپ کو معلوم ہے دینا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ یہ سپریم کورٹ نے تو سو موٹو لے لیا تھا اس ایشو کا، جو پٹیشنز بھی ان کے سامنے پینڈنگ تھی اس پہ ایک فیصلہ بھی آ گیا تھا.
उसमें उन्होंने पैरामीटर्स तय कर दिए थे कि 90 दिन का इलेक्शन 90 दिन में होना चाहिए। सिर्फ थोड़ी क्योंकि देर हो गई थी थोड़ी सी, तो उन्होंने थोड़ा सा उसमें नरमी दी कि थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हैं ताकि इलेक्शन शेड्यूल जो है सेक्शन 57 का 52 डेज का होता है, 52 दिनों का, वो पूरा हो जाए, जिसके लिए और देने का हज असेंबली खुद तहलील होती है वो है सदर का। सदर साहब की कंसल्टेशन होनी चाहिए इनसे। तो ये सब बातें उसमें तय हो गई थी, लेकिन जो बात सबसे इम्पोर्टेंट थी वो उन्होंने कहा था कि 90 दिन का होता है और केयर टेकर का कॉन्सेप्ट, केयर टेकर भी 90 दिन से आगे तो नहीं आ सकते। मतलब अब जो अनाउंसमेंट हुआ है 8 अक्टूबर का, सदर साहब की उसमें कोई सदर साहब ने तारीख नहीं दी, खुद उन्होंने फैसला कर लिया। सुप्रीम कोर्ट के क्लियर ऑर्डर्स के वायलेशन है, तो ये सब चीजें सामने आएंगी। अगर कोर्ट चाहे तो वो मोटो भी ले सकती है, लेकिन नेचुरली इनकी स्पीकर की भी पेंडिंग की इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार की, तो उसके अंदर एप्लीकेशन दे सकते हैं या कंटेम्प्ट लगा सकते हैं कि जी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो रही है, कि जी आपके ऑर्डर्स की बिल्कुल खुला खिलाफ वर्जी हो रही है। अगर वो इस बात को बावर करा सकते हैं, हो सकता है कोर्ट। और जुबैर साहब, कंटेम्प्ट के मुर्तकब वो तमाम फिर इदारे भी होंगे जो माजरत करके और जिनके बेसिस पे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ये डिसीजन लिया है? जी अभी तो फिलहाल डिसीजन लिया वो इलेक्शन कमीशन के लोगों ने लिया है, तो नेचुरली उनके खिलाफ जा सकते हैं वो, या फिर जो पटिशन होगी वो जो आपसे पता लगा कि ये पटिशन आ रहे हैं, तो फिर उसमें तो नेचुरली वो चैलेंज करेंगे उस ऑर्डर को कि जी ये टोटल वायलेशन है। तो हो सकता है वहां तो फिर कंटेम्प्ट का इशू नहीं आएगा, लेकिन कंटेम्प्ट भी ना कि इलेक्शन कमीशन ने खुद से तारीख एक 8 अक्टूबर कर दी, बिल्कुल दे दी थी। और जुबैरी साहब, एक और आखिरी सवाल के, चूंकि आपने भी जिस तरह से कहा कि सुप्रीम कोर्ट ये डिसाइड कर चुका था जो उसको नोटिस लिया गया था, और उसके बावजूद भी अगर ये वायलेशन की गई है तो सुप्रीम कोर्ट कल इस पिटिशन को देखते हुए स्ट्राइक डाउन भी कर सकता है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का डिसीजन? अगर इस नतीजे पे पहुंचते हैं कि ये बिल्कुल आइन की खिलाफ वर्जी हुई है। देखिए मैं समझता हूँ ये आज इस मुल्क में कल जो ऑर्डर पास हुआ है वो तो मैं सोचता हूँ एब्रोगेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हुआ है। अगर कोई इदारा जो पाबंद है इलेक्शन कमीशन की भी मदद करने की, मामलत करने की, इलेक्शन कराने की, और सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स बाइंडिंग होते हैं सारे इदारों पे, सारे मुल्क के इदारों पे, अगर सब उसकी वायलेशन करें, अगर कोई सी बात मानने से इनकार करे, एक जो जुडिशरी की और जजेस की बात, कोर्ट की बात, ऑर्डर की बात मानने से खत्म करे तो आपका सिस्टम ही डिरेल हो गया ना। बट जुबैरी साहब, आर्टिकल 254 का भी हवाला दिया जा रहा है आजम नजीर तारर साहब की, कोई गुंजाइश मौजूद होती है आइन में? जी बिल्कुल, 254 जब ये केस आर्ग्यू हुआ था अलीना, उस वक्त भी 254 के था, लेकिन 254 के कोर्ट ने खुद इंटरप्रेट किया है कि वो इन वायलेशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन वो एक्सटेंशन नहीं हो सकती टाइम की। ये भूल जा जजमेंट्स हैं मौजूद, और सुप्रीम कोर्ट लास्ट बैंक की जजमेंट है कि 254 का ये मतलब थोड़ी है कि 90 दिन दिए हैं आप उसको 3 साल कर दें। अगर आज चाहे तो 3 साल भी कर सकते हैं ना 254 पे, अगर आप करें। 254 का ये मतलब नहीं है कि आप कोई कॉन्स्टिट्यूशनल वायलेशन कर दें, ये जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की। और आपको याद होगा फाजिल मिनिस्टर साहब ने तो कहा था वैसे भी ये जजमेंट और सुप्रीम कोर्ट 4-3 से, तो ये जो मेजॉरिटी जो हम समझते हैं मेजॉरिटी जजमेंट, ये तो माइनॉरिटी जजमेंट है, तो पता नहीं उनकी इंटरप्रिटेशन इस तरह की होगी। बिल्कुल, थैंक यू सो मच जुबैर साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आप सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, और लेट्स सी कि कल सुप्रीम कोर्ट जाने का फैसला किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, और बैरिस्टर अली जफर साहब के थ्रू ये पिटिशन दायर की जाएगी, और क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसके बाद उनकी जानिब से डिसाइड किया जाता है, बिकॉज एक क्लियर अदालती हुक्म सामने आ चुका था जिसके मुताबिक आइन पर अमल दरामद करना था, आइन के अकॉर्डिंगली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शंस का इनेकाद करवाना था। और फिर गुज़िश्ता रोज का ये जो फैसला सामने आया जिसमें 8 अक्टूबर तक इसको मुलतवी कर दिया गया पंजाब के इलेक्शंस को, और शेड्यूल का ऐलान करने के बाद इस किस्म के मूव्स लिए जा रहे हैं। तो लेट्स सी किस तरह से चीज़ें अनफोल्ड होती हैं।